बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलती है खबरों की जानिब। मरीद के सिनामा निगार की रिपोर्ट। वफाकी वज़ीर सनअत राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि बानी पीटीआई इमरान खान कौम के सामने एक्सपोज हो चुका, दड़ों में तकसीम हो चुकी मुस्तकबिल की सियासत इमरान खान का किरदार नजर नहीं आ रहा। पीटीआई के सनअत और कौम में कई धड़े का हुकूमती पॉलिसी से इत्तफाक हुकूमत से राब्ते में है। माह रमजान में चीनी 130 रुपए किलो मिलेगी। अपने भतीजे रुकन कौमी असम्बली वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी राना अहमद अतीक, कोऑर्डिनेटर राना हसीब आमिर, साबिक चेयरमैन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन राना माजिद नवाज के हमरा, सिटी प्रेस क्लब मरीद के सदर राना जाफर की बेटी और सीनियर सहाफी बाकर अली राना के मचीरा की शादी तकरीब में शिरकत पर इनका कहना था कि चीनी के कारखाना मालकान से मीटिंग में फैसला हो चुका। माह रमजान में पूरे मुल्क में चीनी 130 रुपए किलो मिलेगी। म्युनिसिपल कमेटी की सतह पर चीनी कारखाना यूनियन खुद स्टॉल लगाएगी। हर शहर कौमी शिनाख्ती कार्ड पर 5 किलो चीनी हासिल कर सकेगा। मजीद मुज़ाकरात जारी हैं, अवाम को चीनी मजीद सस्ती भी मिल सकती है। उन्होंने कहा कि पीटीआई सरबराह इमरान खान दुनिया और अवाम के सामने एक्सपोज हो चुका। अवाम जान चुकी है इनकी सियासत पाकिस्तान और अवाम के मफाद की मुखालिफ है। पीटीआई धड़ों में तकसीम हो चुकी, 10 गिरबान है। मानावाला सिनामा निगार की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिले नायब सदर मियां मोहम्मद आसिफ शाहीन ने कहा है कि नवाज शरीफ के निज़ाम को लाए बगैर महंगाई का खात्मा नामुमकिन है। अशिया खुर्दनोश की बढ़ती कीमतें आसमान से बातें करती। महंगाई ने गरीब आवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। इसमें कोई शक नहीं कि महंगाई बढ़ती जा रही है। महंगाई से आवाम परेशान है। मुल्क में महंगाई के खात्मे के लिए मियां नवाज शरीफ के निज़ाम को लाना होगा। मियां नवाज शरीफ ही वो वाहिद लीडर हैं जो मुल्क से महंगाई का खात्मा करने की सलाहियत रखते हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मानावाला प्रेस क्लब रजिस्टर के सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए किया। मियां मोहम्मद आसिफ शाहीन ने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ वज़ीर आला की तरफ से बिजली की कीमतों में कमी का ऐलान अवामी महरूमियों के इज़ाला के लिए बारिश का पहला कतरा साबित होगा। उन्होंने कहा कि नौजवान IT इंजीनियरिंग और फनी तालीम पर तवज्जो मरकूज रखें, जो कि दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है। अब भी वक्त है कि नौजवान मेहनत के बलबूते तरक्की की मंजिलें तय कर सकते हैं। उन्होंने नौजवानों को मुखातिब होते हुए कहा कि नस्ल ने बेड़ा उठाकर अहद कर लिया है कि वो कश्ती को डूबने नहीं देंगे, तो इन्हें भी ये अहद करना होगा। लाहौर चेयरमैन पंजाब मॉडल बाजार MNA मलिक अफजल खोखर की MS डॉक्टर जावेरिया असलम से खोखर पैलेस में मुलाकात। THQ और आईविन अस्पताल की बेहतरी पर तबादला ख्याल। इस मौके पर MNA अफजल खोखर ने अस्पताल की मजमूई कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए MS डॉक्टर जावेरिया असलम की क़यादत में होने वाली बेहतरी को सराहा। उन्होंने कहा कि सेहत के शोबे की तरक्की हुकूमत की अवरीन तरजीह है और आईविन अस्पताल में मजीद बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। MS डॉक्टर जावेरिया असलम ने अस्पताल में जारी तरक्याती कामों और सहूलियात से आगाह किया और यकीन दिलाया कि मरीजों को मयारी तिब्बी खिदमात फराहम करने के लिए तमाम वसाइल बरूए लाए जा रहे हैं। खबर शामिल करते हैं मानावाला से। राना तारिक रफीक की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार्ट की खुसूसी हिदायत पर मैरिज एक्ट और वन डेज पर दरामद को यकीनी बनाने के लिए रोजाना की बुनियाद पर शादी हाल्स और मार्केज के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर की कार्रवाइयां जारी। शादी की तकरीब में वक्त की पाबंदी और वन डेज पर दरामद न करने वाले शादी हाल्स और मार्केज को सील करके भारी जुर्माने किए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने मैरिज एक्ट पर दरामद के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शादी की तकरीब पर वक्त की पाबंदी और वन डेज पर दरामद न करने वाले शादी हाल्स और मार्केज को सील करके भारी जुर्माने किए जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर दीगर जिले असरान वन डेज की पाबंदी पर दरामद को यकीनी बनाने के लिए फील्ड में निकले। गफलत बरतने की सूरत में अफसरान खुद जिम्मेदार होंगे और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। शेखपुरा से खबर शामिल करते हैं। PTI के सीनियर रहनुमा चौधरी माजिद मंजूर कालू ने कहा है कि PTI 2 महाजों पर जदोजहद करी है। एक तरफ बतौर अपोजिशन अवाम के हकूक का दिफा किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ बानी PTI की रिहाई हकीकी आज़ादी के लिए अंतर किरदार अदा किया जा रहा है। हम हुक्मरानों को अवाम के वसाइल ज़ाती तशहीर और अपनी आसाइशों पर खर्च नहीं करने देंगे। कौम को जाली हुकूमत के कारगुजारियों से लम्हा बलम्हा आगाह कर रहे हैं ताकि करप्ट हुक्मरान टोला कौमी दौलत वसाइल के बंदरबांट ना कर सके। अवाम इस वक्त जिन हम मुश्किलात से दुचार है, जिसके पेश नज़र हुकूमत से असूली मुतालबा किया है कि हुकूमती अखराजात में कमी करके कौमी दौलत अवामी रिलीफ के खर्च की जाए। आइन और कानून की बालादस्ती के बगैर कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। खबर शामिल कहते हैं शेखपुरा से। थाना सदर फरुखाबाद के इलाका अजनवाला के नसरत कॉलोनी में बासर मसीही अफराद ने अपने गरीब मेहनत कश मसीहियों के मकानात और दुकानों पर कब्जा होने के लिए इन पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ डाले, जिस पर मुतासरीन ने अदालतों से हुक्म इम्तनाई हासिल कर लिए। मगर इसके बावजूद कब्जा माफिया ने पुलिस की मिलीभगत से झूठे मुकदमा दर्ज करवाने समेत डराने धमकाने और इनके घरों पर पथराव का सिलसिला जारी रखा है, जिस पर मुतासरीन सरापा एहतजाज बन गए हैं। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से मुतालबा किया है कि इन्हें फौरी इंसाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए इक़दाम उठाएं। मुलज़मान ने हमारी जिंदगी जीरन बना रखी है। मसीही मेहनत कश नासिर मसीह ने बताया कि वो रोजगार के लिए पेशावर गया। इसकी अदम मौजूदगी में मुलज़मान औरंगजेब मसीह
مسیح, بنیامین مسیح, ندیم مسیح, سلیمان صابر وغیرہ نے اس کے مکان پر قبضہ کر لیا. فیصل آباد سے بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق محکمہ تعلیم کا ایک ٹیچر رکھتا چینا ٹیکنیکل ہائی اسکول اور ریڈیو پاکستان FM میں پنجابی گانوں کا پروگرام نشر کر کے ایک ہی اوقات میں محکمہ تعلیم سے اور ریڈیو پاکستان سے تنخواہیں وصول کرتا رہا. عوامی اور سماجی حلقوں کی جانب سے نشاندہی کرنے پر ریڈیو پاکستان FM کے پوچھنے پر سیخ پا ہو گیا اور ان کو کوئی جواز نہ پیش کر سکا, بلکہ ریڈیو پاکستان FM کے عملے کو دھمکیاں دینے لگا. عوام کا وزیر تعلیم پنجاب سے مطالبہ ہے کہ ایسی کالی بھیڑوں کو محکمہ تعلیم سے فارغ کر کے ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کرائی جائے. خبر شامل کہتے ہیں پاک وطن سے. ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ڈاکٹر محمد نواز خان کی رپورٹ کے مطابق بانی مرکزی چیئرمین آل پاکستان اتحاد میڈیا کونسل رجسٹر ملک اللہ رکھا صاحب کی اروالا آمد. بانی مرکزی چیئرمین آل پاکستان اتحاد میڈیا کونسل رجسٹر ملک اللہ رکھا صاحب کی آمد پر پرتپاک استقبال کیا گیا. آل پاکستان اتحاد میڈیا کونسل رجسٹر کے بانی ملک اللہ رکھا نے شاہین پریس کلب رنگ شاہ کے صدر میاں محمد زمان جویا کو ضلعی صدر منتخب کر دیا اور مالا بھی پہنائی. دو صحباب کی طرف سے مبارکباد کے پیغامات موصول اور شاہین پریس کلب رنگ شاہ کے دوستوں کی صحافت کو بھی صلاح ہوٹل چک شفیع میں کھانے کا وسیع انتظام کیا گیا. اس موقع پر میاں محمد زمان جویا, حفیظ احمد جویا, سید مقبول حسین شاہ صاحب, ڈاکٹر محمد نواز بٹی میاں AD جویا اور سہیل عباس جٹ نے شرکت کی. وزیر اعلیٰ پنجاب کے صاف ستھرا پنجاب پروگرام کی بھاری رقم کے باوجود ٹھیکیدار صفائی کے نظام میں بہتری نہ لا سکے. نواحی گاؤں کوٹ سرور میں مقامی افراد پیسے دے کر صفائی کروانے پر مجبور. پنی بھٹیاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے انجینئر میاں اظہر بشیر کے مطابق پنی بھٹیاں کے نواحی گاؤں کوٹ سرور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے صاف ستھرا پنجاب مہم سے محروم مقامی افراد خاک روبوں کو پیسے دے کر صفائی کروانے پر مجبور ہے. مقامی افراد کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کی ٹیم صفائی ستھرائی کے حوالے سے علاقے کے اندر بالکل توجہ نہیں دیتی, جس کی وجہ سے مقامی افراد پرائیویٹ لوگوں سے 300 سے 500 روپے ماہانہ فی گھر ادائیگی کر کے صفائی کروانے پر مجبور ہیں. انہوں نے AC پنی بھٹیاں اشفاق احمد اور دیگر ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ صفائی کے نظام کو بہتر کیا جائے اور کوٹ سرور کو بھی سہولتیں دی جائیں, جن کا دعویٰ مریم نواز اپنے ہر بیان کے اندر کرتی ہے. اس موقع پر متاثرین کا احتجاج کرتے ہوئے کہنا تھا کہ نکاسی کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ اس کو فی الفور حل کیا جائے. کاموں کی سرانہ محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کامکی میں عرصہ دراز سے لگے سینکڑوں درختوں کو کاٹ کر انہیں پونے داموں فروخت کر دیا گیا. اسپتال میں عرصہ دراز سے لگے سرسبز درخت اچانک کاٹ دیے گئے, جس پر شہریوں اور ماحول دو سڑکوں کی جانب سے شدید تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. درختوں کی کٹائی کے بعد اسپتال کا ماحول بے رونق ہو گیا ہے, جبکہ مریضوں اور تیمارداروں کو سایہ دار جگہ سے بھی محروم کر دیا گیا. یہ درخت کئی سالوں سے اسپتال کے احاطے میں موجود تھے اور گرمی کے موسم میں مریضوں کو قدرتی سایہ فراہم کرتے تھے, تاہم بغیر کسی واضح وجہ کے انہیں کاٹ دیا گیا, جس پر عوامی حلقوں نے شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسپتال کی باؤنڈری اور لان میں لگے درختوں کو کاٹنا انتہائی افسوسناک اقدام ہے. ایک طرف حکومت شجرکاری کے ذریعے عوام کو درخت لگانے پر زور دیتی ہے, جبکہ دوسری جانب سرکاری اسپتال کامکی میں پہلے سے لگے درختوں کو کاٹ کر فروخت کر دیا گیا. عوامی حلقوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کریں. اس حوالے سے MS ڈاکٹر سعد کا کہنا ہے کہ اسپتال میں کنسٹرکشن ہونی ہے, اس لیے درختوں کو کاٹا گیا. خبر شامی کہتے ہیں نوشہرہ ورقہ سے سیاست نیوز کے نمائندے حسن صدیق سدھو کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر جواد حسین پیرزادہ نے غیر قانونی پیٹرول ایجنسیوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ایک پیٹرول ایجنسی کو سیل کر دیا, جبکہ 2 مشینیں قبضہ میں لے لی اور ایک پیٹرول ایجنسی کے مالک کو گرفتار کر لیا. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی بلا لائسنس فروخت اور سٹور کرنے کی قطعی اجازت نہیں دی جائے. حفاظتی تدابیر کے بغیر کھلے پیٹرول کی فروخت سے جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے. شہریوں کی جان مال کی حفاظت کے لیے غیر قانونی پیٹرولیم مصنوعات فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز.